मुफ्ती खालिद अल अजहरी के इस्लाही बयानात और वज़ाइफ के लिए मुफ्ती साहब का यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ हमारा ताल्लुक़ बंदे और मालिक का है, ग़ुलाम और आका का है। अल्लाह तबारक व तआला हमारे मालिक हैं, हम अल्लाह के बंदे हैं। हमारा सब कुछ करने वाला अल्लाह है, इज़्ज़तों का मालिक अल्लाह है, ज़िल्लतें अल्लाह के कब्ज़े कुदरत में है। जिसे चाहता है अल्लाह तबारक व तआला इज़्ज़त से नवाज देता है और जिसे चाहता है ज़िल्लत की घाटियों में गिरा देता है। तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर। अल्लाह तबारक व तआला जैसे चाहते हैं वैसे करते हैं, उसके कब्ज़े कुदरत में सब कुछ है। हम अल्लाह के बंदे हैं, हमारा हक़ ये है कि हम उसकी बंदगी करें और अल्लाह तबारक व तआला हमारा माबूद बरहक है, हमारा खालिक व मालिक है, हमारा रब है, पालने वाला है। और अल्लाह तबारक व तआला को सब इख्तियार है, जैसे चाहे वो करे। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें एक वक्त मुकर्रर तक के लिए दुनिया में भेजा और ये मुस्तकिल नहीं है। दुनिया की ज़िंदगी आर्जी ज़िंदगी है, अबदुल आबाद वाली ज़िंदगी मौत के बाद शुरू होने वाली है। तो इसलिए इस ज़िंदगी में अल्लाह तबारक व तआला ने चूँकि इस दारुल अमल में हमें भेजा है, और ये दारुल अमल हमेशा रहने के लिए नहीं है। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में 1050 साल की उम्र गुजार के गए और सारी की सारी इताअत वाली ज़िंदगी, ऐसी इताअत वाली ज़िंदगी जैसे नबी को ज़ेबा है, वो अल्लाह के पैगंबर हैं, बरगज़ीदा पैगंबर हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें भेजा इताअत। और नबी के बारे में हम सब ये जानते हैं कि अंबिया मासूम हुआ करते हैं, किसी किस्म की भी गलती का उनसे सुदूर मुमकिन ही नहीं होता। नबुव्वत से पहले भी, नबुव्वत के बाद भी अल्लाह तबारक व तआला उन्हें मासूम रखते हैं। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इतनी लंबी ज़िंदगी 1050 साल तकरीबन दुनिया में गुजारी। किसी ने ख्वाब में देखा तो सवाल कर लिया कि आपने इतनी लंबी ज़िंदगी दुनिया में गुजारी, तो आपको कैसा लगा दुनिया में रहना? तो नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम का जवाब था, मुझे ऐसे लगा जैसे एक मकान के 2 दरवाजे हैं, मैं एक दरवाजे से दाखिल हुआ, दूसरे दरवाजे से निकल गया। तो दुनिया की ज़िंदगी पे नाज़ा होने वाले हम जैसे लोग, जिनकी ज़िंदगी की औसत उम्र ही 50 से 60 साल है, ये औसत उम्र है, इस पे हम नाज़ा हुए बैठे हैं, जिसका पता भी नहीं चलता कि कब शुरू हुई और कब गुजर गई। नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम तो फरमाए कि मुझे ऐसे लगा जैसे एक मकान के 2 दरवाज़ों में से एक में मैं दाखिल हुआ और दूसरे से निकल गया। दुनिया की ये इतनी लंबी ज़िंदगी मुझे इतनी महसूस हुई। तो हम जिनकी उम्रों की औसत ही उनकी जो ज़िंदगी की उम्र है उससे 20वें हिस्से से भी कम है, तो हम कैसे इस ज़िंदगी पे नाज़ा हो सकते हैं? हमें अल्लाह के साथ ताल्लुक़ जोड़ना है। ये हर वक्त शिकायत करते रहते हैं कि जी हम दुआ करते हैं कबूल नहीं होती, हम अल्लाह से मांगते हैं अल्लाह कबूल नहीं करते। अल्लाह हमसे गाफिल नहीं है, हम खुद गफलतों में पड़े हुए हैं। हम जब गफलत के साथ अल्लाह की तरफ मुतवज्जे होंगे तो अल्लाह तबारक व तआला की तवज्जो कैसे हमारी तरफ होगी? अल्लाह हमसे गाफिल नहीं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ मामला हमारी तवज्जो के मुताबिक फरमाते हैं। देखते अल्लाह सब को है, कुछ को मोहब्बत से देखते हैं, कुछ को बहुत ज़्यादा मोहब्बत से देखते हैं, और कुछ को अल्लाह तबारक व तआला नाराज़गी की नज़र से देखते हैं, और कुछ को अल्लाह तबारक व तआला गैज़ व गज़ब और गुस्से की नीयत से की नज़र से देखते हैं। तो ये अल्लाह तबारक व तआला का देखना है। अल्लाह हर शख्स को उस हिसाब से देखते हैं। जब अल्लाह के नेक बंदे हाथ उठाते हैं तो अल्लाह उन्हें रद्द नहीं करता, और जिनसे अल्लाह नाराज़ हों
تو ان سے راضی ہونے میں کچھ وقت تو لگتا ہے، اس لیے مسلسل دعائیں کرتے رہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ سے مانگنے کا طریقہ ہے وَاسْتَعِينُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ، اللہ سے مدد طلب کرو صبر کے ساتھ اور نماز کے ساتھ۔ نماز یہ وہ موقع ہے جس میں اللہ کے بندہ سب سے زیادہ قریب ہوا کرتا ہے۔ نماز کی کیفیت میں جب بندہ اللہ سے کی طرف متوجہ ہو کے اپنی عاجزی کا انکساری کا اعتراف کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے آتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے پہ نظر محبت فرماتے ہیں اور اس کی کسی دعا کو رد نہیں کرتے۔ وہ واقعہ آتا ہے نا، ایک شخص رستے پہ جا رہا تھا، کچھ لٹیروں نے اسے گھیر لیا، جنگل کا سفر تھا، اس کے پاس کوئی آلہ کار نہیں تھا کہ وہ ان سے بچ سکتا، کوئی طریقہ نہیں تھا۔ اس نے منت سماجت کر کے ان سے اتنی مہلت مانگ لی کہ اس کے بعد مجھے بے شک مار دینا، میرا مال چھین رہے ہو چھین لو، جان سے بھی مار دینا، صرف مجھے اتنی مہلت دے دو کہ میں 2 رکعت نماز ادا کر لوں۔ ان لٹیروں نے اجازت دی ہنستے ہوئے کہ تم سے پہلے بھی جتنے لوگ ہم نے لوٹے ہیں وہ بھی یہی کہا کرتے، چلو تم بھی اپنا شوق پورا کر لو، 2 رکعت نماز پڑھو۔ اس نے نماز کے اندر جب اللہ کو پکارا نا دل سے، اور دعا کیسے کی، یہ آیت مبارکہ سورہ نمل کی 62 نمبر آیت ہے، امن یجیب المضطر اذا دعاہ ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض االہ مع اللہ امن یجیب المضطر اذا دعاہ، کون ہے جو مضطر، پریشان، مصیبت کے اندر پھنسے ہوئے، تکلیف کے اندر شخص کی دعا کو سنتا ہے۔ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ، ایک اللہ کی ذات کے سوا کوئی بھی ایسا نہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی طرف مکمل متوجہ ہو جاتے ہیں۔ جب اس شخص نے اس آیت کا ورد کیا، قرآن دل سے پڑھا، اصل چیز ہے دل سے پڑھنا، قرآن اس نے دل سے پڑھا تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لبیک کی صدا آئی، اور اللہ نے تیسرے آسمان سے اس کے لیے فرشتے کو بھیجا۔ اس فرشتے نے آ کے ان لٹیروں کو جان سے مار دیا اور اس کی جان خلاصی کر دی۔ یہ کب ہوا؟ جب اس نے دل سے یہ آیت پڑھی اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف متوجہ ہوا اس یقین کے ساتھ کہ اللہ کے سوا کوئی بھی میری اس پریشانی کو دور نہیں کر سکتا، ایک اللہ ہی ہے، ایک اللہ ہی ہے، اَإِلَٰهٌ مَّعَ اللَّهِ، اللہ کے ساتھ کوئی ہے؟ کوئی نہیں، ایک اللہ، وحدہ لا شریک ذات یہ سب کچھ کر سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم میں دوسری جگہ ارشاد فرماتے ہیں لَوْ كَانَ فِيهِمَا آلِهَةٌ إِلَّا اللَّهُ لَفَسَدَتَا، اگر اس زمین و آسمان میں اللہ کے سوا کوئی اور معبود ہوتا تو لفسدتا، ضرور بضرور نظام کائنات درہم برہم ہو جاتا۔ جب نظام کائنات صحیح طریقے سے چل رہا ہے، یہ اللہ کی وحدانیت کی ایک دلیل ہے۔ تو ہم اللہ کے ماننے والے ہیں، کیا ہی بہتر ہو کہ ہم صرف اللہ ہی کے ماننے والے رہیں۔ ہم اللہ کو مانتے ہیں لیکن اللہ کے حکموں کو نہیں مانتے، اللہ کے پیغمبر کی باتوں کو نہیں مانتے۔ اگرچہ زبان سے اس کا ہم انکار نہیں کرتے لیکن اپنے عمل سے اس کا انکار کر رہے ہیں۔ انکار اس لیے کر رہے ہیں کہ عمل ہمارا اس کے خلاف چل رہا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب پہ اپنا فضل فرمائے، کرم فرمائے۔ اگر ہم اپنے آپ کو درست کریں گے، ایک اللہ کی طرف متوجہ ہو کہ صرف اس اللہ کی ذات پہ یقین کامل کے ساتھ اس اللہ سے مانگیں گے تو یہ ہو نہیں سکتا کہ ہماری دعاؤں کو اللہ تبارک و تعالی رد کرے۔ اللہ کی رحمت تو ہر وقت متوجہ ہے، بس ہماری غفلت ہے، اس غفلتوں سے اللہ تبارک و تعالی ہر مسلمان کو نکالے، آمین۔ زندگی باقی، ملاقات باقی، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔